दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे तरीके बताऊंगा जिनसे आप इग्नोर करने वालों को पछताने पर मजबूर कर सकते हो। इग्नोर करने वाले को अपने कदमों में ला सकते हो, क्योंकि जब भी हमें कोई इग्नोर करता है, चाहे वो हमारा दोस्त हो, पार्टनर हो, कोई भी हो, तो ये एक हर्ट करने वाली फीलिंग होती है। हम इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पाते कि सामने वाला हमें इग्नोर करे, और हम ऐसे काम करते हैं जिनसे सामने वाला हमें मज़ीद इग्नोर करता है। हम उसकी मिन्नतें करते हैं, उसके पास जाकर बात करते हैं, मगर वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देता। इसलिए अगर कोई इग्नोर करे तो आपने इन 8 तरीकों को फॉलो करना है और फिर देखना है कि सामने वाला किस तरह खुद आपके पास चल कर आता है। वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि अगर कोई पॉइंट मिस हो गया तो फिर आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। तो बगैर किसी देर के शुरू करते हैं। नंबर 1, कट योर अटेंशन। सबसे पहले जब भी कोई आपको इग्नोर करे, आपको रिस्पॉन्स ना दे, तो आपने अपनी अटेंशन को कट कर देना है। उसको अटेंशन देना बंद कर देनी है, क्योंकि कई बार सामने वाला इसीलिए ही इग्नोर करता है कि हम उसके कदमों में गिर जाएं, उसको अटेंशन दें, उसकी मिन्नतें करें। लेकिन जब आप उसके इग्नोर करने पर अपनी अटेंशन कम कर दोगे, तो फिर उस इंसान को कोई समझ नहीं आएगी कि अब उसको क्या करना चाहिए, क्योंकि आप उसको अटेंशन नहीं दे रहे। बहुत से लोग इग्नोर होने पर पहले से ज़्यादा अटेंशन देते हैं, सामने वाले के लिए हर वक्त बैठे रहते हैं, जिससे होता ये है कि सामने वाला उनकी अटेंशन के लिए उनको ज़्यादा इग्नोर करने लग जाता है। नंबर 2, ट्रायंगल रूल। जब भी कोई आपको इग्नोर करे तो ट्रायंगल रूल का इस्तेमाल करें। इस रूल के मुताबिक अपने और उसके दरमियान कोई तीसरा इंसान लेकर आएं। जिस अटेंशन के साथ आप उससे मिल रहे थे, वही अटेंशन किसी और को देने लग जाएं, जिससे उसको पता चल जाए कि अगर मैं अपनी जगह छोड़ूंगा तो इसके पास और भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मेरी जगह ले लेंगे। जब भी इग्नोर करने वाले को पता चलता है कि इसके पास और कोई चॉइस नहीं है, फिर वो अपने आप को बहुत बड़ी चीज़ समझने लगता है। जब भी आप किसी शॉप से कोई चीज़ खरीदने जाते हैं और उसको पता चल जाता है कि वो चीज़ सिर्फ उसी के पास ही अवेलेबल है, पूरी मार्केट में और किसी के पास नहीं है, फिर वो अपनी मर्जी से उसका रेट लगाता है, क्योंकि उसे पता होता है कि लोगों के पास दूसरी चॉइस नहीं है। इसलिए इग्नोर करने वाले को दिखाएं कि आपके पास और भी ऑप्शंस मौजूद हैं। इससे उस इंसान को ये एहसास होने लगेगा कि अगर मैं पीछे हटा या मैंने इग्नोर किया तो फिर ये मेरी जगह किसी और को दे देगा, क्योंकि इसके पास और भी बहुत सारी चॉइसेस हैं। नंबर 3, बी हैप्पी। जब भी कोई इग्नोर करे, आपको हर्ट करने की कोशिश करे, तो जितना हो सके खुश रहने की कोशिश करें। उसके पास जाकर कभी भी आपको डाउन फील नहीं करना। उसको ये एहसास नहीं होने देना कि आप उसके बगैर बहुत उदास हैं, या फिर आपकी लाइफ रुक गई है, या फिर वो आपकी ज़िंदगी में खुशी की वजह था। क्योंकि जब आप उसके लिए उदास नजर आओगे तो फिर उसको और ज़्यादा पावर मिलेगी कि ये मेरे इग्नोर करने से इफ़ेक्ट हो रहा है। और अगर आप खुश रहोगे, इंजॉय करोगे, घूमो फिरोगे, तो फिर सामने वाले को और ज़्यादा आग लगेगी। उसको ये एहसास होगा कि मेरे इग्नोर करने से इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, मैं इसकी ज़िंदगी में कोई ख़ास खुशी नहीं हूँ। अगर मैं इग्नोर करूँगा तो ये फिर भी अपनी ज़िंदगी गुजारेगा और खुश होकर गुजारेगा, इसकी ज़िंदगी रुकेगी नहीं, ये पहले से ज़्यादा इंजॉय करेगा। फिर वो कभी भी आपको इग्नोर नहीं करेगा, बल्कि आपको ज़्यादा अटेंशन देगा, ताकि आप उसके साथ अटैच हो सको और उसके बगैर खुश ना रह सको। इसलिए जब भी कोई इग्नोर करे तो खुश रहें और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करें। नंबर 4, डोंट डेस्परेट। जब भी सामने वाला अटेंशन ना दे, रिस्पॉन्स ना दे, तो उसी वक्त डेस्परेट नहीं होना, यानी उसी वक्त परेशान होकर उसके पास नहीं भागना। बहुत से लोग बार बार मैसेज करते हैं, कॉल्स करते हैं, उसके कदमों में गिरने लग जाते हैं, डेस्परेट हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने कभी भी तन्हाई को फील नहीं किया होता। जब भी वो अपनी अटेंशन को कम करता है तो ऐसे लोग तन्हा फील करते हैं और बहुत जल्दी तड़पने लग जाते हैं। लेकिन आपने मजबूत रहना है, कभी भी उसके इग्नोर करने पर रिएक्ट नहीं करना, बल्कि सुकून से बैठे रहना है। उसको अपनी पूरी कोशिश करने देनी है कि वो जैसे चाहे इग्नोर कर ले, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा।
اس طرح آپ اس کے سامنے زیادہ پاورفل اور اسٹرانگ پرسنالٹی والے انسان نظر آؤ گے، اور وہ کبھی آپ کو اگنور کرنے کی غلطی نہیں کرے گا، کیونکہ اس کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ کبھی بھی ڈیسپریٹ نہیں ہوتے، نہ ہی زیادہ اوور ریئیکٹ کرتے ہیں، بلکہ آپ پرسکون ہو کر اور کام رہ کر سچویشن کو ہینڈل کر لیتے ہیں۔ نمبر 5، اگنور بیک۔ جب بھی وہ اگنور کرے اور واپس آپ کے پاس آئے تو آپ بھی اس کو اگنور کر دو، اس سے بات چیت کم کر دو، اس کو دیکھ کر گزر جاؤ۔ جب بھی آپ اس کو ایٹیٹیوڈ دکھاؤ گے تو پھر اس انسان کو یہ فیل ہوگا کہ میں نے کچھ غلط کیا ہے اور مجھے ریگریٹ ہونا چاہیے۔ جب آپ اس کو یہ فیل ہی نہیں کرواؤ گے کہ وہ کچھ غلط کر رہا ہے تو پھر وہ کبھی اس عادت کو نہیں چھوڑے گا، بلکہ جب چاہے گا آپ کو اگنور کر کے آپ کو تکلیف دے گا۔ اس لیے جب بھی وہ اگنور کرے تو آپ بھی اس کو یہ احساس دلاؤ کہ آپ کو کیسا فیل ہوتا ہے۔ جب آپ بھی اس کو اگنور کرو گے تو پھر وہ انسان کبھی آپ کو اگنور نہیں کرے گا، کیونکہ آپ کے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے وہ سمجھ جائے گا کہ آپ صرف اسی کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے، یا پھر آپ اگنور ہونے کی پرواہ نہیں کرتے، اور اگر اگنور کرے گا تو آپ بھی کر سکتے ہیں۔ اس ایٹیٹیوڈ سے سامنے والے کو اپنی اوقات یاد آنے لگ جائے گی۔ نمبر 6، امپروو یور سیلف۔ جب تک آپ اس کو بہتر بن کر نہیں دکھاؤ گے وہ آپ کے پاس سے نہیں آنا چاہے گا، کیونکہ ہر کسی کو بہتر کی تلاش ہوتی ہے۔ اس لیے جب بھی کوئی اگنور کرے تو صرف خود پر فوکس کرنے لگ جائیں، اپنے اوپر کام کریں، خود کو مضبوط بنائیں، فوکسڈ ہو کر اپنی لائف کے گولز کو پورا کرنے کی کوشش کریں، نئی سکل سیکھیں، دل لگا کر کام کرنے لگ جائیں۔ اس کے ساتھ اپنی زندگی پر فوکس کریں، خود کو اس قابل بنائیں کہ وہ انسان جو اب آپ کو اگنور کرے تو آگے خود آپ کے قدموں میں گرے، کیونکہ جب آپ سامنے والے سے زیادہ بہتر بننے میں لگ جاتے ہو تو پھر وہ انسان پچھتانے لگ جاتا ہے اور اس کو بہت تکلیف ہوتی ہے کہ اس نے آپ کو کیوں اگنور کر دیا یا پھر کیوں آپ کو ریجیکٹ کیا۔ آپ کے تو بہت بڑے بڑے خواب ہیں اور آپ ان کو اچیو کرنے کی کوشش میں لگ گئے ہیں۔ یہی چیز سامنے والے کو جلانے کے لیے اور اس کو واپس بلانے کے لیے کافی ہے۔ جب آپ خود کو امپروو کرو گے تو لوگ خود بخود آپ کو اپروچ کریں گے اور آپ کے پیچھے پیچھے بھاگیں گے۔ نمبر 7، کمپلیٹلی ایبسینٹ۔ جب بھی کوئی اگنور کرے تو تھوڑے وقت کے لیے خود کو ایبسینٹ کر لیں، اس سے دور ہو جائیں، اپنے آپ کو اپنے لیے مصروف کر لیں۔ جب بھی آپ اس کو نظر آتے ہو پھر وہ آپ کو اریٹیٹ کرنے کے لیے، آپ کو تکلیف دینے کے لیے ایسی حرکتیں کرنے لگتا ہے کہ آپ اس کو نوٹ کرو اور پریشان ہو جاؤ۔ جب آپ اس کے سامنے سے ہٹ جاؤ گے، تھوڑے عرصے کے لیے غائب ہو جاؤ گے، تو پھر وہ انسان آپ کو مس کرنے لگے گا، آپ کو ڈھونڈے گا، کیونکہ وہ اگنور تو صرف آپ کے لیے ہی کر رہا تھا، لیکن اب اگر آپ ہی اس کو نظر نہیں آؤ گے تو پھر وہ ڈیسپریٹ ہونے لگے گا، پھر وہ خود آپ کو اپروچ کرنے لگ جائے گا۔ بہت سے لوگ سامنے والے کے آگے پیچھے پھرتے رہتے ہیں، اس کو نظر آتے رہتے ہیں۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ وہ کبھی بھی سامنے والے کو سپیس نہیں دے پاتے کہ وہ اس کے بارے میں سوچے یا پھر اس کو مس کرے، کیونکہ ہم انسان تب تک کسی چیز کی قدر نہیں کرتے جب تک وہ ہم سے دور نہ چلی جائے یا پھر ہم سے چھین نہ لی جائے۔ اس لیے جتنا غائب رہو گے سامنے والے کے دل میں اتنی ہی اپنی پاور بٹھا دو گے، کیونکہ آپ کی ایبسنس دوسروں کو یہ احساس دلائے گی کہ آپ کہاں چلے گئے یا پھر کیا کر رہے ہیں، کس کے ساتھ ہیں۔ یہی چیز سامنے والے کو پریشان رکھے گی اور وہ خود آپ کے پیچھے بھاگنے پر مجبور ہو جائے گا۔ نمبر 8، ویلیو یور سیلف۔ سب سے لاسٹ اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اپنی ویلیو کبھی کسی کے لیے گرانی نہیں ہے۔ کسی کو بھی اپنے ریلیشن میں رکھنے کے لیے یا پھر اس کی اٹینشن پانے کے لیے خود کو ڈی ویلیو نہیں کرنا، بلکہ اپنی ویلیو ہائی رکھنی ہے۔ لوگوں کے اشاروں پر ناچنے کے بجائے ان کو بتانا ہے کہ ان کو آپ کے مطابق چلنا پڑے گا، کیونکہ آپ کوئی عام انسان نہیں ہے بلکہ آپ بھی ویلیو رکھتے ہیں۔ جب آپ خود کو دوسروں کے سامنے ویلیویبل دکھاتے ہو تو پھر ہر کوئی آپ کو جھک کر سلام کرتا ہے۔ کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ آپ کو اگنور کر سکے یا پھر آپ کو اٹینشن نہ دے۔ اس لیے اپنی ویلیو ہمیشہ ہائی رکھیں اور کبھی بھی کسی کے لیے خود کو نیچے مت گرائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ اور اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔